रिश्ता तो नूर के लिए आया था ना? जी जी, देखने तो वो नूर को ही आए थे, बस महविश की एक झलक देखी तो उन्हें महविश पसंद था कि नूर को कोई पसंद ना करे। तुम ये कहो कि नूर को तुमने उन लोगों के सामने जाने ही नहीं दिया और महविश को नसीम से कहलवा दिया कि महविश के रिश्ते की बात करें। तुम देखना, मैं तुम्हारा आने वाला बच्चा एक बहुत अच्छी जिंदगी गुजारने वाली है। तुम देखना, मैं तुम्हारा आने वाला बच्चा एक बहुत अच्छी जिंदगी गुजारने वाली है। मेरी बात मानिए प्लीज, इतना गुस्सा मत करें। आगे देखिए। बेटी की आंखों में आंसू नहीं देख सकता, बर्बाद कर दूंगा तुम्हें भी और तुम्हारे बेटे को भी। मिठाई किस खुशी में? पापा वो महविश का रिश्ता पक्का हो गया। नूर के लिए आया रिश्ता तुमने महविश की तरफ मोड़ दिया। हो गया, मुझे भूल तो नहीं जाएंगे ना? तुम्हें कुछ नहीं होगा। बाय बाय। जुल्फ़िकार के बाबा ने देख लिया कि जुल्फ़िकार किसी भी सूरत दूसरी शादी करने के लिए तैयार नहीं हो रहा और उनकी कोई भी बात मानने से इनकार कर रहा है। और दूसरी जानिब अगर मारिया की बात की जाए तो मारिया भी अपनी ज़िद से पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रही और उनको अपना बिज़नेस भी देखना है, क्योंकि अगर वो ये शादी करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट उनको मिलना शुरू हो जाएंगे और उनका जो बिज़नेस है वो और ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। लेकिन जुल्फ़िकार इस चीज़ की परवाह नहीं करता, बस उसे अगर किसी की परवाह है तो हूर है। हूर के अलावा उसे और कुछ पसंद ही नहीं आता, ना ही कुछ सूझता है। लेकिन हूर और जुल्फ़िकार की इस मोहब्बत को लेकर जुल्फ़िकार के बाबा जो हैं बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि यहाँ पर मारिया के बाबा ने तो साफ अल्फाज में कह दिया है कि अगर तुम अपने बेटे को शादी के लिए राज़ी नहीं कर सकते तो फिर तुम हर किस्म के नुकसान के लिए तैयार हो जाओ। तो अब यहाँ पर जुल्फ़िकार के जो बाबा हैं उसको और कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा सिवाय इसके कि हूर को जुल्फ़िकार की ज़िंदगी से निकाल कर बाहर करें। और वो रास्ता जो है वो बहुत ही ख़तरनाक है, लेकिन वो अपने बिज़नेस को बचाने के लिए जो है हर किस्म का हरबा अपनाने के लिए तैयार हैं। तो वो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए अब वो ऐसी चाल चलेंगे कि वो चाहेंगे कि यहाँ तो हूर को जुल्फ़िकार की ज़िंदगी से शराफत से हटा दिया जाए, लेकिन वो ये मौका उनके हाथ से निकल चुका है, वो ये करके देख चुके हैं, लेकिन शराफत से तो हूर जुल्फ़िकार की ज़िंदगी से नहीं निकल रही। तो अब उन्हें दूसरा ख़तरनाक रास्ता अपनाया है। उन्होंने अब टारगेट किलर्स को जो है सुपारी दे दी है और उनको ये कहा है कि हूर की गाड़ी का एक्सीडेंट करवा के हूर को इस कदर ज़ख्मी कर दें ताकि वो मौके पर ही जाँ बहक हो जाए और इस तरह वो जुल्फ़िकार की ज़िंदगी से बाहर हो जाएगी। तो मारिया की जो है जगह बन जाएगी जुल्फ़िकार की ज़िंदगी में। लेकिन यहाँ पर जुल्फ़िकार के बाबा ये नहीं जानते कि वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। इस तरह तो वो हूर को मार कर जुल्फ़िकार की ज़िंदगी से बाहर निकाल देंगे, लेकिन साथ ही साथ वो जुल्फ़िकार को भी अपने हाथों से खो देंगे, क्योंकि जुल्फ़िकार जो है वो हूर के साथ बेतहाशा मोहब्बत करता है और वो तो ख़ुद भी ये कहता है कि ये मोहब्बत नहीं है, ये इश्क है और इश्क जो है वो दीवानगी की हद तक होता है। लेकिन जब ये गलती कर बैठेंगे जुल्फ़िकार के बाबा तो इसका खमियाजा भी उनको ही भुगतना पड़ेगा। उधर दूसरी जानिब हूर और जुल्फ़िकार जो हैं एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा खुश हैं और आने वाली ज़िंदगी की जो है प्लानिंग कर रहे हैं और अपने आने वाले बच्चों को लेकर वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं और खुशियों भरी ज़िंदगी के ख्वाब देख रहे हैं। लेकिन वो दोनों इस बात से बेखबर हैं कि उनकी खुशियों भरी ज़िंदगी में आग लग जाएगी और ये आग लगाने वाला कोई और नहीं बल्कि इनके अपने ही होंगे। उधर दूसरी जानिब अगर बात की जाए नूर की, तो नूर के लिए आया हुआ रिश्ता जो है वो नूर की बहन के लिए उसकी अम्मी करवा देती हैं और नूर को सामने ही नहीं जाने देती। लेकिन इस बात की खबर जब नूर के बाबा को लगती है तो वो कहते हैं कि ये रिश्ता तो नूर के लिए आया था, तो फिर दूसरी बेटी को कैसे पसंद कर लिया। तो यहाँ पर जो नूर की सौतेली माँ है वो झूठ ये कह देती हैं कि नूर जो है उनको पसंद नहीं आई और उनको मेरी बेटी महविश पसंद आई है। तो महविश को एक नज़र देखते ही उन्होंने पसंद कर लिया और रिश्ते करवाने वाले के हाथ जवाब भेज दिया है कि हम बड़ी नहीं बल्कि छोटी बेटी का रिश्ता करना चाहते हैं। तो लोग अच्छे थे, रिश्ता भी मुझे मुनासिब लगा तो मैंने इसलिए हाँ कर दी। और खुशी खुशी सबके सामने जब मिठाई पेश करती है तो यहाँ पर फूफो जान है वो भी इस बात को लेकर इतराज़ करती हैं और जो है अपनी भाभी से मुँह पर ही कह देती हैं कि ये तो तुमने बहुत गलत किया कि नूर के लिए आया हुआ रिश्ता तुमने महविश की तरफ मोड़ दिया। आखिरकार तुमने वो सौतेलापन दिखा ही दिया, क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुमने नूर को उनके सामने किया ही
ہی نہیں ہوگا، کیونکہ نور اتنی پیاری ہے، اگر وہ لوگ دیکھ لیتے تو وہ دیکھتے ہی پسند کر لیتے، تو اسی وجہ سے تم نے نور کو ان کے سامنے جانے ہی نہیں دیا۔ یہ ساری سازش جو ہے پھپھو جان سمجھ چکی ہیں کہ ان کی بھابھی کیا سازش کر رہی ہیں نور کے ساتھ، لیکن خیر بھابھی جان کے اوپر بھی جو بم تب گرے گا جب ان کو یہ پتہ چلے گا کہ پھپھو جان جو ہیں وہ نور کو اپنی بہو بنانے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ بس وہ سالار کے موڈ کا انتظار کر رہی ہیں، کیونکہ سالار اس وقت جو ہے بسما کے پیچھے پاگل ہوا پڑا ہے اور اس کو بسما کے علاوہ اور کچھ بھی نظر نہیں آتا، لیکن بسما جو ہے وہ پھپھو جان کو بالکل بھی پسند نہیں آ رہی، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ مغرور اور ڈھیٹ اور بدتمیز لڑکی ہے، تو وہ اس قسم کی بہو نہیں چاہتی، لیکن وہ اپنی بھتیجی کو ہی اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں۔ لیکن سالار جو ہے وہ نور کو پسند نہیں کرتا، اس کو بسما سے ہی محبت ہے اور بسما کو ہی اپنی بیوی بنا کر اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ خیر لیکن امی کے ہاتھوں مجبور ہو کر پریشرائز ہو کر سالار جو ہے وہ نور کے ساتھ شادی کرنے کے تیار تو ہو جائے گا اور راضی بھی ہو جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ شادی بھی کر لے، لیکن آگے جا کر ان دونوں کی جو میرڈ لائف ہے وہ کچھ خاص اچھی سے گزرنے والی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر حور کا جب انتقال ہو جائے گا تو حور جو ہے وہ اسی قبرستان میں اس کو دفن کیا جائے گا جس قبرستان میں نور اور حور کی والدہ کی قبر پہلے سے ہی موجود ہے۔ تو جب یہاں سے نور اپنی والدہ کی قبر پر جائے گی دعا کے لیے، فاتحہ کے لیے، تو وہاں پر ذوالفقار بھی حور کی قبر پر آیا ہوا ہوگا، اور جب اس کی نظر پڑے گی نور پر تو اس میں حور ہی نظر آنے والی ہے، کیونکہ دونوں بہنوں کی شکلیں جو ہیں وہ ایک جیسی ہی ہیں اور وہ ٹوئنس ہیں، اور ہم شکل ہونے کی وجہ سے ذوالفقار کو لگے گا کہ شاید نور زندہ ہے اور نور وہ مری نہیں ہے، اس کے بابا نے اسے جھوٹ کہا ہے یا کسی سازش کا حصہ بن چکی ہیں وہ۔ تو یہاں پر نور پھر سے ذوالفقار جو ہے پھر سے پاگلوں کی طرح نور کا پیچھا کرے گا اور نور کی میرڈ لائف کو ڈسٹرب کرے گا، اور نور اس کو ہاتھ جوڑ کر منع کرے گی اور سمجھائے گی کہ تم اس طرح میرا پیچھا کرتے ہو تو اس طرح میرے کردار پر انگلی اٹھ رہی ہے، اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو بس اس کا یہی مطلب ہے کہ تم میرا پیچھا نہ کرو اور میرا پیچھا چھوڑ دو، کیونکہ میں پہلے سے شادی شدہ ہوں اور میں نہیں چاہتی کہ تمہاری وجہ سے میری شادی شدہ زندگی میں کوئی بھی مسئلہ کھڑا ہو جائے۔ لیکن یہاں پر ذوالفقار بالکل ہی باز نہیں آنے والا، کیونکہ ذوالفقار تو حور کو اپنے دل و جان سے چاہتا تھا اور دیوانگی کی حد تک چاہتا ہے، اور وہ نور کو ہی حور سمجھ کر اس کا پیچھا کرتا رہے گا اور ہر قیمت پر نور کو حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ یہاں پر جو ذوالفقار کے بابا نے اتنا بڑا قدم اٹھا لیا ہے تو وہ بھی پریشان ہو کر رہ جائیں گے کہ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ذوالفقار جو ہے وہ ماریہ کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کرے گا، کیونکہ ماریہ سے تو اس کو کبھی پیار تھا ہی نہیں اور نہ ہی ہے۔ تو یہاں پر اتنا بڑا قدم اٹھانے کے بعد بھی ان کو ناکامی کا سامنا ہی کرنا پڑے گا۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل عشق میں تیرے صدقے کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے